बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नए आर्मी चीफ को प्रोटोकॉल मिलना शुरू हो गया है। वो कौन है? और दूसरी तरफ इमरान खान साहब जो हकीकी आज़ादी का मार्च लेकर लाहौर से चले थे इस्लामाबाद की तरफ, उन्होंने बता दिया है कि उनका टारगेट क्या है और ये टारगेट कब तक अचीव होगा। उन्होंने अपनी डेडलाइन भी दे दी है। तो सबसे पहले अगर आर्मी चीफ़ के हवाले से बात करें, बड़ा शोर है आजकल के नया आर्मी चीफ़ आना है। ज़ाहिर है 29 तारीख को इस महीने की मौजूदा आर्मी चीफ़ रिटायर हो रहे हैं और उनकी जगह नए आर्मी चीफ़ का तकर्रुर होना है। इमरान खान साहब ने बड़ी कोशिश की कि किसी तरह उनकी भी कोई इन्वॉल्वमेंट हो, उनको भी शामिल कर लिया जाए इसमें मुशावरत में। सदर साहब से भी ये कहलवाया, आर्मी चीफ़ से मुलाकात भी की, सब जहाँ जहाँ उनका ज़ोर चल सकता था उन्होंने पूरी कोशिश कर ली कि किसी तरह उनका नाम शामिल कर लिया जाए कि उन्होंने लगवाया है। फिर ये लॉन्ग मार्च के हवाले से भी था उनका ख्याल ये था कि मैं जब मार्च लेके चलूँगा, मैं वहाँ जाकर कहूँगा, मैं बताऊँगा कि मैंने कहा है। तो वो किसी भी तरह जो भी अनाउंसमेंट होनी है, उन्होंने यही कहना था कि देखें जी मैंने लगवा दिया। लेकिन वो सारे उनके जो इरादे थे ना, वो नाकाम हो गए हैं। हुकूमत ने साफ इनकार कर दिया, आर्मी चीफ़ की तरफ से साफ जवाब मिल गया, प्रेसिडेंट को साफ जवाब मिल गया। सारी जगह से नाकाम होने के बाद उन्होंने अपना लॉन्ग मार्च तो शुरू किया, लेकिन ये प्रोसेस अपनी जगह चल रहा था। तो हुकूमती अरकान की तरफ से जो सीनियर लोग हैं उनकी तरफ से बार बार बताया जा रहा था कि इस हफ्ते में ये प्रोसेस शुरू हो जाएगा। बल्कि कायरा साहब ने तो कल जो उनके साथ एक गुफ्तगू हुई, उसमें उनका कहना था कि शायद इसी हफ्ते में ये प्रॉपरली अनाउंस हो जाएगा नाम। तो वहाँ से तो अभी फॉर्मली तो कोई ऐसी अनाउंसमेंट नहीं आई, लेकिन कल शाम एक तकरीब जो इस्लामाबाद में थी उसने इस तरह के इशारे दिए हैं कि नया आर्मी चीफ़ कौन होगा। उसके हवाले से हमारे दोस्त गौहर भट्ट साहब जो हैं वो वहाँ मौजूद थे उस तकरीब में, उन्होंने भी अपना वीलॉग किया है। और आज के जंग अखबार में जो उसकी तफसील छाया हुई है साले जाफर साहब की तरफ से, वो बड़ी मज़ेदार है। उन्होंने बताया कि जापानीज़ एम्बेसी की तरफ से एक प्रोग्राम था उनकी, प्रॉब्ली उनकी आर्मी की कोई फंक्शन था, जिसमें हमारे यहाँ से हमारे कुछ मिनिस्टर्स और कुछ और सीनियर लोग और कुछ आर्मी जनरल्स भी शामिल थे। तो उस प्रोग्राम में उस खबर के मुताबिक भी उन्होंने जो जिक्र किया, उनके मेहमान जो थे खुसूसी, वो खुर्रम दस्तगीर साहब और जनरल आसिम मुनीर साहब थे। उनका नाम दोनों का आया है बस। और उसमें ख़ास बात ये बताई कि जनरल आसिम मुनीर का जो बिहेवियर था, उन्होंने वहाँ कुछ सेल्फीज़ लेने से और इवन ग्रुप फ़ोटो में शामिल होने से इनकार कर दिया। और जो गौहर भट्ट साहब ने तफसीलात बताई हैं वो ये हैं कि उनका जो उनकी आमद थी और उनका रवानगी जो थी, वहाँ पे जो प्रोटोकॉल था, ज़ाहिर है वो सीनियर जूनियर का थोड़ा सा अंदाज़ा तो हो जाता है। वैसे तो सीनियर जूनियर कोई भी नहीं है, तमाम जनरल्स जो हैं आर्मी चीफ़ के बाद तमाम 3 स्टार जनरल्स हैं, तो सभी लोगों के लिए इक्वल वो होगा, प्रोटोकॉल होगा या जो भी उनका प्रोसीजर होगा। लेकिन आसिम मुनीर के हवाले से जो वहाँ पर बातचीत हो रही है, जो इम्प्रेशन मिल रहा है वो ये है कि शायद वो जो है कोई कंसिडर हो रहे हैं या कोई डिसीजन हो गया है, इस तरह से कुछ उनका मामलात सामने आ रहे हैं। तो ये दोनों खबरें जो हैं गौहर भट्ट साहब वाली भी और जंग अखबार में जो शाया शुदा है, गौहर भट्ट साहब ने तो नाम नहीं ना लिए, लेकिन जंग अखबार में तो बड़ी तफसील से खबर छपी है कि कहाँ प्रोग्राम था और कौन कौन लोग शामिल थे। तो अगर ये नाम आ जाता है तो ये वो नाम है जो इमरान खान साहब के लिए तो बिल्कुल भी काबिल कबूल नहीं है। इसका वो बैकग्राउंड सारा हमें मालूम है कि ये DGISI थे, इनके टाइम में इमरान खान साहब की अहलिया के वो जो करप्शन के कुछ मामलात सामने आए वो उनको सामने पेश किए गए, उस पर इमरान खान साहब नाराज़ हुए। वो जो हमें बताते हैं ना कि एक पाकिस्तान होना चाहिए और अमीर और गरीब के लिए अलग कानून नहीं होना चाहिए और रियासत मदीना बननी है और मेरा करप्शन से क्या ताल्लुक़, वो सारी चीज़ें सामने आई हुई हैं और उन्हें पता है। तो इसी वजह से उनकी जान जाती थी और वो चाहते थे कि मेरी मर्ज़ी का कोई लग जाए। और वो जो कहते हैं ना कि मैं किसी को भी नहीं मानूंगा, मतलब हुकूमत की तरफ से तो जो भी लग जाए, उन्हें काबिल कबूल नहीं था। क्योंकि उनका ख्याल ये था कि जो भी आएगा, जो इमरान खान साहब के मामलात थे और जो उनकी टोन थी और जिस लाइन पर वो चल रहे थे अपने हुकूमत ख़त्म होने से पहले से 27 मार्च से, चूँकि उन्हें नज़र आ गया था कि अब उनका अंजाम क्या है, उनकी हुकूमत का अंजाम ज़ाहिर है ख़त्म होने वाली थी। हुकूमत जो अपोजिशन की जमातें थीं वो जिस तरह से इकट्ठी हो गई थी और इमरान खान साहब के साथ जिन्होंने मिलकर हुकूमत की वो तश्कील की हुई थी वो सब अलग हो गई थी, MQM और बाप वगैरह। तो उन्हें नज़र आ रहा था अपना अंजाम, तो उसकी बेस पे उन्होंने जो एक बयानिया बना लिया था और ये इंप्रेशन दिया कि फ़ौज ने, इस्टेब्लिशमेंट ने मेरा साथ नहीं दिया। और फॉर श्योर ये तो बात ठीक है कि फ़ौज ने उनका साथ नहीं दिया उस गैर कानूनी इक़दाम में जो वो चाहते थे कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को रोक कर, घेर कर, किसी तरह मजबूर करके उनके साथ रखा जाए। और जबकि वहाँ से बड़ा क्लियर आया कि इमरान खान साहब को पहले बता दिया था कि आपके मामला ठीक नहीं जा रहे हैं, आपके जो साथी हैं, आपकी इत्तेहादी पार्टियां जो हैं वो उनका टूटने का खतरा है, तो आप अपना मैनेज कर लें, अपने लोगों को साथ लेके चलें। लेकिन खान साहब तो वो बंदे हैं जो अपने रूटीन के कामों, मतलब पहले साल से ही अपना बजट पास कराने के लिए उनके पास बंदे पूरे नहीं होते थे, और वो बजाय अपने लोगों से मुशावरत करके उनको साथ लेके चलने के, उनको एतमाद में लेने के,
کوئی نیگوسیشن کرنے کے، وہ اسٹیبلشمنٹ پہ ڈال دیتے تھے کہ جناب ٹھیک ہے آپ کرائیں، میرا کیا کام. مطلب ان کا خیال یہ تھا کہ انہوں نے صرف پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھنا ہے، کام سارے جو ہیں وہ فوج نے کروانے ہیں. اور پھر جو اینڈ میں جس پر مسئلہ کھڑا ہوا کہ وہ DGISI کو اس لیے نہیں تبدیل کرنا چاہ رہے تھے، مطلب اجازت نہیں دے رہے تھے تبدیلی کی، کہ وہ سمجھتے تھے کہ DGISI ان کی مدد کریں گے تحریک عدم اعتماد کو روکنے کے لیے، کیونکہ اپوزیشن اعلان کر رہی تھی، اپوزیشن پارٹیاں، کہ ہم عدم اعتماد کی تحریک لا رہے ہیں، اور خان صاحب اس سے بچنا چاہ رہے تھے. تو یہ ایک بڑا مرحلہ جو تھا، جو عمران خان صاحب سمجھتے تھے کہ کسی طرح ان کی اس میں کوئی انوالومنٹ ہو سکتی ہے، وہ ان کے ہاتھ سے نکل گیا ہے. اور اب چند دنوں کی بات ہے، یہ پراپر اناؤنسمنٹ ہو جائے گی. وہ جو بھی ہوں گے، عمران خان صاحب کے لیے پریشانی کی بات یہ ہوگی، کیونکہ ان کو جو امید نظر آتی تھی کہ کسی طرح ان کی مرضی شامل ہو جائے، وہ شامل نہیں ہو سکی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ وہ تمام چیزوں سے مایوسی کے بعد اب انہوں نے جو اپنا لانگ مارچ شروع کیا ہے، اب تو گجرانوالہ سے بھی آگے آ گئے ہیں وہ، تو ان کا جو خیال تھا کہ میں جب چلوں گا تو اتنی دنیا ہوگی کہ پتہ نہیں میں جا کے قبضہ کر لوں گا. اور جو پہلے کہتے رہے نا، وہ کہتے تھے کہ ہم 2 حکومتیں ہمارے پاس ہیں، ادھر سے پنجاب کی اور ادھر سے KP کی، تو جب یہ لوگ آئیں گے دونوں جگہ سے تو اس طرح محاصرہ کر لیں گے کہ کوئی کیپٹل میں نہ داخل ہو سکے گا نہ نکل سکے گا. تو وہ جو ایک جتھا لا کر قبضہ کرنے والا ان کا کانسیپٹ تھا نا، وہ تقریباً ناکام ہو چکا. انہیں اندازہ ہو گیا کہ کیا ہوا ہے. تو پھر اس کے مطابق انہوں نے ڈیٹس بڑھانی شروع کی. پہلے تو 2 دن لاہور میں ہی لگے رہے، پھر اس کے بعد انہوں نے 4 تاریخ کو جو اسلام آباد پہنچنے کا پلان تھا اس کو چینج کیا، اور 4 کی بجائے اس کو لے گئے 11 تاریخ پہ. مجھے پتہ نہیں 11 تاریخ تک بھی پہنچیں گے یا نہیں، اور 11 کو پہنچ کر کیا کریں گے. تو آج انہوں نے اس کی مزید تفصیل بتا دی ہے نا، ایک نیا پلان دے دیا ہے کہ یہ جو تحریک ہے یہ اسلام آباد پہنچ کے ختم نہیں ہونی، یہ 10 مہینے چلنی ہے. یعنی عمران خان صاحب نے حکومت کا جو پلان ہے الیکشن کرانے کا اگلے سال اپنے وقت پر، وہ تسلیم کر لیا ہے، وہ دل سے تسلیم کر لیا. انہیں سمجھ آ گئی ہے کہ ان کی بات نہیں مانی جانی. اب ہاں، اپنے کراؤڈ کو، اپنے سپورٹرز کو زندہ رکھنے کے لیے، ایکٹیو رکھنے کے لیے، ان کو اپنے ساتھ لے کے چلنے کے لیے، اور اب الیکٹیبلز، بیسیکلی تو الیکٹیبلز کی بھی تو سیاست ہے نا، وہ جو بڑے بڑے لوگ ان کے ساتھ شامل ہیں جو اپنی اپنی سیٹیں جیت سکتے ہیں. عمران خان صاحب کو ایک تو بڑا زوم ہے کہ میں خود جہاں سے الیکشن لڑوں گا میں جیت لوں گا، اور ممکن ہے کہ وہ کچھ سیٹوں پہ جیت بھی جائیں، لیکن ساری سیٹوں پر تو وہ خود نہیں لڑ سکتے نا. ابھی تو ان کا بھی مسائل حل ہونے ہیں کہ جہاں جہاں سے وہ الیکشن لڑے ہیں اس کا جب دوبارہ ہوگا وہاں پہ ضمنی الیکشن ہوں گے، کیونکہ ان کے پاس تو ایک ہی سیٹ رہے گی اگر رہی تو، چونکہ وہ نااہل بھی ہو چکے ہوئے ہیں. تو اگر وہ نااہلی کے پروسیس سے کسی وجہ سے بچ جاتے ہیں تو پھر ایک سیٹ ان کے پاس رہے گی، تو باقی جو 6-7 سیٹیں ہیں ان پہ الیکشن ہونا ہے. اور پھر پتہ چلے گا نا کہ باقی کینڈیڈیٹس، ابھی ہوا ہے ایک پنجاب میں جو ملتان والا الیکشن تھا، اس میں ان کی پارٹی ہار گئی ہے. ویسے تو وہ خود بھی اپنا الیکشن بھی ہارے ہیں، کراچی سے جہاں سے وہ الیکشن لڑ رہے تھے عمران خان صاحب خود بھی ہار گئے ہیں، لیکن ملتان میں ان کی پارٹی نے جو الیکشن لڑا ہار گئے ہیں. تو اب انہوں نے اپنے لوگوں کو ذرا وہ فیس سیونگ جو وہ ڈھونڈ رہے تھے، جو ان کا خیال تھا کہ کہیں عدالت سے مل جائے گی، کہیں آرمی سے مل جائے گی، کوئی ان سے ریکویسٹ کرے گا کہ یار پلیز اس کو کال آف کر دیں، آ جائیں، بیٹھیں، کوئی مذاکرات کریں. وہ نواز شریف صاحب کے بیان سے، وہ مریم نواز کے بیان سے، وہ باقی حکومتی اراکین کے بیانات سے صاف نظر آ رہا تھا کہ کوئی ان کی بات سننے کو تیار نہیں ہے، کوئی انہیں سیف پیسج دینے کو تیار نہیں ہے. تو وہ جو ایک باعزت راستہ وہ ڈھونڈ رہے تھے وہ تو انہیں نہیں ملا. تو اب اس کا آسان طریقہ انہوں نے یہی سوچا ہے کہ اپنے لوگوں کو تیار کرنے کے لیے کہ بھائی یہ 10 مہینے چلنی ہے، تو یہ روز ایک دفعہ کا نہیں ہے کہ آج ہم جائیں گے تو جا کے کچھ کر لیں گے. اب ان کا کوئی ٹارگٹ نہیں ہے اب جو انہوں نے اچیو کرنا ہے. اسلام آباد پہنچ کر اب ان کا ٹارگٹ صرف ایک جلسہ رہ گیا ہے. ہاں جلسہ اچھا ہو سکتا ہے، ظاہر ہے اس میں کوئی میوزک ہوگا، کوئی اچھا سٹنگ ارینجمنٹ کریں گے، وہ جہاں بھی کریں گے جہاں انہیں اجازت ملے گی. چونکہ رانا ثناء اللہ نے تو کہہ دیا نا، انہوں نے کہا عدالت کو یقین دہانی کرائے بغیر ان کو ہم اسلام آباد میں داخل نہیں ہونے دیں گے. تو اب وہ حکومت نے ذرا لے لیا سٹینڈ کہ ہم نے آپ کی کوئی بات نہیں سنی. تو خان صاحب نے بھی وہ موڈ دیکھتے ہوئے اور اپنے تمام جو سپورٹ تھی، جو انہیں جہاں جہاں سے ملنے کی امید تھی، وہ سب طرف سے نا امید ہونے کے بعد اب انہوں نے اعلان کر دیا کہ اسلام آباد جا کر کچھ نہیں کرنا، یہ تو اب 10 مہینے چلنی ہے. یعنی جب بھی اگلے سال حکومت الیکشن کا اعلان کرے گی تب تک ہم تحریک چلاتے رہیں گے. یہ میوزک، یہ کانسرٹ، یہ جلسے، یہ سارا کچھ چلتا رہے گا. تو اس میں آپ پارٹیسپیٹ کریں، انجوائے کریں. خان صاحب نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ بہت انجوائمنٹ ہونی ہے، تو انجوائے کریں. الیکشن کی کوئی جلدی نہیں ہے، نہ عمران خان صاحب کو نہ حکومت کو. عمران خان صاحب کو تھوڑی سی تھی لیکن وہ اس سے نا امید ہو گئے ہیں. تو حکومت کی مرضی کے مطابق ہونا ہے. تو تب تک کے لیے انجوائمنٹ، 10 مہینے ہیں، جلسے ہیں، اور کوئی مارچ چھوٹے چھوٹے مارچ شاید پھر بھی کرتے رہیں. تو اس سب کو انجوائے کریں اور اگلے الیکشن کا انتظار کریں 10 مہینے بعد تک. شکریہ.